अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड आफ्टरनून। मैं हूं आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह जी आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। बात करेंगे ज़रा पाकिस्तान और चाइना की। पाकिस्तान बनने से लेकर यानी 1947 से लेकर आज तक ऐसे लोगों के कब्जे में रहा या कह लीजिए ऐसे लोगों के अंडर रहा या ऐसे लोगों ने उसको कंट्रोल किया जो कि करप्ट थे, चोर थे, जिन्हें पाकिस्तान से कोई दिलचस्पी नहीं थी, जिनको सिर्फ और सिर्फ यहाँ से पैसा बनाना था, करप्शन करनी थी और अपनी फैमिलीज को और खुद को उन्होंने किसी भी दूसरी कंट्री में सेटल करवा रखा है या करवाना चाहते हैं या करवा रहे हैं। बहुत से लोग करवा भी चुके हैं, ऐसा भी सभी जानते हैं। पाकिस्तान की इकोनॉमी पे कभी काम नहीं किया गया, यानी अपनी इकोनॉमी पे तो इन लोगों ने किया कि अपने आप को इन्होंने बिलीनियर बना लिया, लेकिन पाकिस्तान जो कंट्री है उसके इकोनॉमी पे कभी भी काम नहीं किया गया। जो भी आया यहाँ पर वो चोर ही आया, चाहे वो आप कह लीजिए चाहे वो हमारी पार्लियामेंट के अंदर रहा हो, पार्लियामेंट के बाहर रहा हो, चाहे पार्लियामेंट लाने वाले जो हैं वो रहे हो, हर एक ने करप्शन की और जहां तक हो सका अपने आप को सिक्योर किया। लेकिन मुल्क की जड़ें जो हैं वो कमजोर करते चले गए और आज ये हालत है कि पाकिस्तान के ऊपर कई बिलियन डॉलर का कर्जा जो है ऑलरेडी सर के ऊपर पड़ चुका है और एक आम आदमी की जिंदगी जिस तरह से परेशानी में गुजर रही है उसको देखते हुए लगता यही है कि ये परेशानी या ये टेंशन जो है ये मुसलसल बढ़ेंगी, कम होने में नहीं आएंगी। पाकिस्तान ने चाइना का 28.1 बिलियन डॉलर का कर्जा देना है। अब चाइना ने ये कर्जा वापस मांग लिया है और चाइना इस पे से हटने को तैयार नहीं है। ये वही लोन है जो डिफरेंट गवर्नमेंट्स आती रही या डिफरेंट गवर्नमेंट्स को जो लोग लाते हैं वो लाते रहे और इस तरह से ये कर्जा जो है लिया जाता रहा। डिफरेंट फेल्ड किस्म के प्रोजेक्ट्स का नाम लेकर चाइना से ये पैसा लिया गया। हर एक ने यही समझा कि ठीक है ये लोन मैं पकड़ लूंगा, उसके बाद हमने तो यहाँ रहना नहीं है, हम तो यहाँ से दौड़ जाएंगे, जो पीछे रह जाएंगे वो देखेंगे। और ऐसे होते होते आज ये लोन जो है 28.1 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा हो चुका है। ये 28.1 बिलियन डॉलर तो वो है जो चाइना ने वापस मांगनी है। इसके लिए जी पाकिस्तान की तरफ से कभी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल तो कभी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, कभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और कभी फॉरेन मिनिस्टर, कोई ना कोई जो है वो चाइना के चक्कर पे चक्कर लगा रहे हैं। चाइना में जाकर शी जिनपिंग के हाथ पांव जोड़े जा रहे हैं कि भाई आप हमसे ये पैसा मत लीजिए, हमसे मत मांगिए, अभी हमारे पास नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ भी देखा जा रहा है, लेकिन शी जिनपिंग या चाइना इस बात के लिए तैयार नहीं है। चाइना ने साफ साफ कह दिया है कि पाकिस्तान को ये पैसा लौटाना ही होगा। अब पाकिस्तान जो 2-3 बिलियन डॉलर के लिए अपनी नाक रगड़ते फिरते हैं वो भला 28.1 बिलियन डॉलर कहां से लाएंगे। ऐसे में फिर कहा यह जा रहा है कि अगर इन्होंने पैसा वापस ना किया तो पाकिस्तान को कई जगहें जिसमें इनके सी पोर्ट्स भी हैं, जिसमें एयरपोर्ट्स भी हैं और कई दूसरी जगहें जो हैं वो चाइना के हवाले करनी होंगी। तो कोई बड़ी बात नहीं, ये लोग कर देंगे, इन लोगों को क्या टेंशन है, इन्होंने यहाँ थोड़ी रहना है। ये चाहे गवादर की जमीन हो, चाहे बलूचिस्तान का इलाका हो, चाहे किसी और जगह पाकिस्तान में ऐसी जगह जो कि चाइना चाहे कहेगा कि जी आप हमें दे दें, ये लोग बड़ी खुशी खुशी उनके हवाले कर देंगे। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में जो हालात हैं, जो बलूचिस्तान में हालात हैं, वहां के लोगों को बहुत कुछ पता लग चुका है कि उनकी जमीन को ये चाइना के हवाले कर सकते हैं और कभी भी की जा सकती है, क्योंकि चाइना अपना पैसा निकलवाना जानता है। चाइना को बहुत अच्छे से मालूम है कि अपना पैसा कैसे निकलवाना है। ये और बात है कि हम लोग बहुत टैलेंटेड लोग हैं तो हमसे पैसा निकलवाने में चाइना का अपना तेल निकल जाएगा और पैसा बड़ी मुश्किल से मिलेगा और शायद ना ही मिले। ऐसे में चाइना जो है वो पाकिस्तान के कुछ एरियाज के ऊपर अपना एक कब्जा कर सकता है और कह सकता है कि जी यहाँ पर मेरा होल्ड है। ऐसे में इन लोगों को यकीनन जो गवर्नमेंट्स लाते ले जाते हैं, गवर्नमेंट्स को कंट्रोल करते हैं और जो गवर्नमेंट में बैठे हैं इन तमाम लोगों को ही शर्म आनी चाहिए। लेकिन मुझे लगता नहीं कि इस तरह की कोई बात होगी, इस तरह की कोई शर्म जो है इनमें से किसी को भी आएगी। यकीनन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर टेंशन तो बहुत है और कहा यही जा रहा है कि चाइना ने साफ कह दिया है कि चाइनीज का ये लोन जो है हर सूरत में पाकिस्तान को लौटाना होगा, वरना पाकिस्तान में जो रेयर अर्थ मिनरल्स वगैरह की बात की जाती है वो भी चाइना के हवाले करनी पड़ेगी। एयरपोर्ट्स और उसके साथ साथ सी पोर्ट्स वगैरह जो हैं वो भी चाइना के ही हवाले करनी होंगी और चाइना जो है बड़े अच्छे से उनको लेना भी जानता है। लेकिन पाकिस्तान में जिस तरीके से सीपीसी से काम शुरू हुआ, यानी सीपैक जो बन रहा है उस या बनता चला जा रहा है, उसके अंदर भी बेशुमार करप्शन जो है वो रिपोर्ट की गई और जिसमें जनरल आसिम सलीम बाजवा का नाम भी आया। वही पिज्जा वाले भाई, उन्होंने जी
खूब जम के करप्शन की और उसके बाद वो अपने पिज्जा फ्रेंचाइज बनाकर रवाना हो गए। इमरान खान के जमाने में उनको क्लीन चिट दी गई, और वो क्लीन चिट इमरान खान ने नहीं दी थी, वो क्लीन चिट उसको उसी इदारे ने दी थी जिसके वो पहले रह चुके और जिसके अंडर वो काम करते रहे, और उसके बाद ये करप्शन करके वो 9-11 हो गए ना। इमरान खान या कोई भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का, चाहे वो जुल्फिकार अली भुट्टो हो, चाहे वो बेनजीर भुट्टो हो, इमरान खान, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, कोई भी हो, इनमें से किसी की इतनी जुर्रत नहीं है, इनमें से किसी की इतनी हिम्मत नहीं है कि ये अपने तौर पे कोई फैसला कर सकें या अपने तौर पे किसी को सजा दे सकें या किसी को छोड़ सकें। ये तमाम की तमाम बातें तभी होती हैं जबकि इनके साथ मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट खुल्लम खुल्ला मिली हुई हो, और उसके बाद ही ऐसे लोगों को छोड़ा जाता है ना। होना तो ये चाहिए था कि आसिम सलीम बाजवा, जिसके ऊपर सारे केसेस साबित हो चुके थे, उसको सजा दी जाती, वो पैसे वापस निकलवाए जाते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इमरान खान हालांकि कहते रहे कि जी जो पाकिस्तान से बाहर पैसा है हम वो वापस लाएंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन वो आदमी जो यहीं बैठा हुआ था जिसने सीपीसी में करप्शन की, उस तक को तो इमरान खान कुछ कर नहीं पाए, तो बाकियों को तो खैर उन्होंने क्या ही करना था। बहरहाल इस वक्त पाकिस्तान एक बड़ी मुश्किल में फंस चुका है, पाकिस्तान के लोग बेचारे बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं। एक तरफ तो गवर्नमेंट जो है वो यही सपने दिखा रही है कि जी सब कुछ ठीक हो जाएगा, पाकिस्तान जी बड़ी तरक्की कर रहा है, भारत हमारी प्रोग्रेस से जल रहा है, बलूचिस्तान की प्रोग्रेस से जल रहा है, और न जाने क्या क्या बातें की जा रही है, जो करते हुए डेफिनेटली इन लोगों को शर्म और गैरत बिल्कुल भी नहीं आती। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि अब आम पब्लिक को ये बेवकूफ नहीं बना पा रहे, और आम पब्लिक की काफी कुछ समझ में आ चुका है। एक बार फिर गवर्नमेंट ने फ्यूल प्राइस बढ़ा दिए। एक दिन पहले इन्होंने 35 पैसे कम किए थे, और अब इन्होंने 4 रुपए से ऊपर, यानी तकरीबन 5 के करीब जो है, 4 रुपीज और 93 पैसा जो है इन्होंने बढ़ा दिए। अब ये हर दूसरे दिन की ये नौटंकी जो है वो मुसलसल चल रही है, और लोगों की समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये गवर्नमेंट करना क्या चाहती है। कभी ये प्राइस बढ़ा देते हैं, तो कभी ये कम कर देते हैं, तो कभी ये कुछ कर देते हैं। नहीं, 35 पैसा भी कोई होता है आज की जनरेशन, तो क्या हमारी जनरेशन ने भी शायद 35 पैसा ना देखा हो, लेकिन बहरहाल गवर्नमेंट यही मजाक चला रही है। और उसके दूसरे दिन जो है, ना सिर्फ ये कि पैसे बढ़ा दिए गए, उसी के साथ पेट्रोल या कह लीजिए जो एसोसिएशन होती है, फ्यूल एसोसिएशन और पेट्रोल एसोसिएशन के जो पंप के मालिक होते हैं, उन सब ने स्ट्राइक कर दिए। कल रात 12 बजे से तमाम पाकिस्तान में पेट्रोल पंप जो हैं वो बंद कर दिए गए। लोगों का कहना यह है कि जी गवर्नमेंट के साथ जो बातचीत चल रही थी वो फेल हो गई है, और इसलिए तमाम ही पेट्रोल पंप के जो ओनर्स हैं उन्होंने मिलकर ये फैसला किया है कि वो आगे से कई दिन तक नहीं आएंगे, और कल रात से ये पेट्रोल पंप जो है वो बंद है। तो जी पेट्रोल पंप एसोसिएशन के जो लोग हैं उन्होंने पूरे पाकिस्तान में कल रात से जो है वो पेट्रोल पंप बंद कर रखे हैं। बिल्कुल वहां से किसी को फ्यूल नहीं मिल रहा है, किसी को इमरजेंसी हो सकती है, कोई और प्रॉब्लम हो सकता है, तो वो हुआ करे, किसी को उससे कोई लेना देना नहीं है। और हुकूमत जो है वो अपने इन्हीं काम धंधों में लगी हुई है कि यही बताने में कि जी हमें तो डोनाल्ड ट्रंप बड़ा पसंद कर रहा है, हम तो ईरान और अमेरिका की वॉर रुकवा रहे हैं। तो भाई अपनी वॉर कब रुकवाएंगे और अपने हालात कब सही करेंगे, ये करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। इसमें भी यही होगा कि जो लोग जो है जिनको ये लगता है कि अगर चाइना ने ये कह दिया है कि वो पैसा फौरन वापस करो, नहीं तो हम तुम्हारी जमीन ले लेंगे, रेयर अर्थ मिनरल्स ले लेंगे, या बाकी कुछ एयरपोर्ट्स वगैरह ले लेंगे, तो इससे लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे भी ये पाकिस्तान को बेच बेच के खा रहे हैं, नोच नोच के खा रहे हैं पाकिस्तान को, और इसी तरीके से शायद पाकिस्तान का हशर या कह लीजिए पाकिस्तान को खत्म करने में यही लोग जो है वो इन्वॉल्व रहेंगे। वैसे तो ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान को कुछ नहीं हो सकता, कोई हमें मैली आंख से नहीं देख सकता, ये ऐसी ऐसी बातें ये करते हैं बैठकर, चाहे वो फौजी हो, यानी DGISPR साहब की भी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है वो भी ऐसे ही बड़के लगा रहे होते हैं, और यही बड़के फिर आगे से प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी लगाते हैं, लेकिन जो काम है वो तो गड़बड़ी दिखाई दे रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ डिफेंस पे पैसा लग रहा है, लेकिन बात सारी ये कि जो लोन ले लेकर आप डिफेंस बढ़ाते जा रहे हैं और बाकी चीजों में कोई काम नहीं हो रहा। और अब जो चाइना ने वापस पैसा मांगा है तो हमारा कोई काम वाम तो है नहीं, हम लोग तो इधर इसकी टोपी उसके सर और उसकी टोपी इसके सर करने वाले लोग हैं। इधर से लोन पकड़ते हैं उधर वापस कर देते हैं, उधर से लोन पकड़ते हैं किसी तीसरे को दे देते हैं। तो ऐसे में चाइना के साथ क्या होगा? चाइना जो है वो जिसको कहा जाता है कि जी इनसे बड़ी गहरी दोस्ती है, आसमानों से ऊंची और समंदर से गहरी और पहाड़ों से ऊंची और पता नहीं शहद से मीठी और क्या क्या
جو ہمارے یہاں سے کہا جاتا ہے کہ ہم چائنا کو بٹرنگ لگانے میں بالکل پیچھے نہیں ہٹتے، اتنا مکھن لگاتے ہیں چائنا کو کہ شی جن پنگ بھی حیران ہو جاتا ہوگا کہ آخر یہ کس قسم کے لوگ ہیں۔ لیکن اب انہوں نے بہرحال جیسا کہ چائنا کا ایک طریقہ رہا ہے کہ وہ ایک حد تک ہی جاتے ہیں اگر ان کا کوئی فائدہ ہو رہا ہو، کوئی بینیفٹ ہو رہا ہو، اور اس کے بعد جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ میں جن لوگوں کو پال رہا ہوں یا میں جن لوگوں کو پیسہ دے رہا ہوں اور جن کا ساتھ دے رہا ہوں، وہ جا کر انہی کے مخالف امریکہ کی گود میں بیٹھے ہیں صبح شام۔ ڈونلڈ ٹرمپ جس نے جگہ جگہ پر لڑائیاں شروع کروائی، جس نے جگہ جگہ پر وار چھیڑی، اس کو کہا جا رہا ہے کہ جی ان کو نوبل پیس پرائز دلوانے کے لیے پاکستان والے پتہ نہیں اتاولے زیادہ ہو رہے تھے کہ باولے زیادہ ہو رہے تھے۔ لیکن بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے، جو کہ ہر جگہ پہ ایران سمیت سب جگہ پر جس نے جنگ شروع کی، لڑائی شروع کی، اس کو کہا جا رہا ہے کہ جی ان کو تو آپ ایسا کیجئے کہ جی نوبل پیس پرائز دے دیجئے۔ تو بس بہت ہو گئی اور اب لوگوں کی سمجھ میں بہت کچھ آ گیا ہے، اور چائنا بھی دیکھ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بار بار امریکہ کی واہ واہ کرنے میں لگا ہوا ہے اور کسی طریقے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ تو ایسے میں ظاہر ہے کہ آپ کو ایک سائڈ تو لینی ہی پڑے گی، کیونکہ آپ کی کبھی بھی انڈیپینڈنٹ نہ تو فورن پالیسی رہی ہے اور نہ ہی بیلنس فورن پالیسی رہی ہے کہ جس کے لیے آپ یہ کہہ سکیں کہ آپ چائنا اور امریکہ کو لے کر ایک ساتھ چل سکتے ہیں۔ بالکل نہیں چل سکتے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہر طرف ہر بارڈر جو ہے وہ ایکٹیو کر رکھا ہے۔ افغانستان سے ہمارا جھگڑا ہے، بھارت سے ہمیں ٹینشن ہے، دوسری طرف ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ جی چائنا رہ گیا تو ایران کی طرف سے بھی ہمیں تھوڑی بہت ٹینشن ہے، اس لیے کہ ایران کو بھی جس دن یہ یقین ہو گیا کہ آپ ایران کا ساتھ نہ دے کر امریکہ کی واہ واہ کر رہے ہیں تو اس دن ایران بھی ناراض ہو سکتا ہے۔ اور اب چائنا نے تو چلے سیدھے سیدھے پیسہ ہی مانگ لیا، اس سے تو بہتر تھا کہ ایک دو میزائل مار دیتا جیسے بھارت کرتا ہے، یا افغانستان کی طرف سے جیسے اٹیک چلتے رہتے ہیں، کم از کم ہمیں انہیں پیسہ تو نہیں دینا پڑتا۔ لیکن اب اگر پیسہ نہ دیا تو یقیناً یہ بہت مہنگا پڑے گا پاکستان کو، اور کئی جگہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ ریئر ارتھ منرل اور کئی چیزیں جو ہے وہ چائنا کے حوالے کرنی پڑیں گی، لیکن چائنا اس سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ لیکن اس وقت ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں، ہمارے جو پولیٹیشنز کو لانے والے لوگ ہیں، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ یقیناً سر جوڑ کے بیٹھے ہوں گے اور سوچ رہے ہوں گے کہ چائنا کو اب کون سی ٹوپی پہنائیں جس سے کہ چائنا ہمارا پیچھا چھوڑے۔ ان ملک چلانے والوں نے پاکستان کا حال خراب کر دیا ہے، چاہے ایجوکیشن سیکٹر ہو، چاہے انرجی سیکٹر ہو، آپ جس چیز کا نام لیجئے، ہیلتھ سیکٹر، کہیں ان لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا، صرف اور صرف لوگوں کو لوٹا ہے۔ اب کرائم ریٹ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، روڈ کرائم تو ہو ہی رہے ہیں، لیکن لوگوں کے گھروں میں چوری ڈاکہ اور اس طرح کی وارداتیں جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں۔ جب لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوگا، جب لوگوں کو جابز نہیں ملیں گی، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا، ان کے بچے پریشان ہوں گے، ان کے لیے تعلیم نہیں ہوگی، تو پھر کیا ہوگا؟ ظاہر ہے کہ یہ کرائم ریٹ بڑھیں گے، اور اس کے بعد یہی لوگ جو ہے یہ نکل کر ایسے گروپس میں چلے جائیں گے جو ٹیررزم کرتے ہیں، جو دہشت گرد ہوتے ہیں، جو ایسے لوگوں کو بڑے شوق سے بھرتی کرتے ہیں، اور اس کے بعد ان لوگوں کو یہ یقین دلا دیا جاتا ہے کہ تم فلانی جگہ جا کر لوگوں کو مار دو اور ایسا کر دو ویسا کر دو، تمہاری فیملی کا خرچہ ہم دیں گے۔ اس طرح کی باتیں بھی ہوتی ہیں، اور انہی لوگوں کو جو ہے وہ مدرسوں میں بھی ٹریننگ دی جاتی ہے اور بھی کئی جگہ ٹریننگ دی جاتی ہے۔ ہم لاکھ کہیں کہ نہیں جی ہمارے یہاں تو کوئی ٹیرر کیمپ ہے ہی نہیں، لیکن ہم انہیں ٹیرر کیمپ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہم اس لیے انکار کرتے ہیں۔ کئی بار بھارت اور کئی دوسری جگہ سے ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان میں ٹیرر کیمپ، کہتے ہیں نہ جاندی، ہمارے تو کوئی ٹیرر کیمپ نہیں، اس لیے کہ وہ ٹیرر کیمپ نہیں ہے، وہ تو جہادی کیمپ ہے، وہ کیمپ ہے جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے ریلیجن کی بہت خدمت کر رہے ہیں، اور اسی لیے ہم ان کے اوپر کبھی ہاتھ نہیں ڈالتے، ہم انہیں کبھی ختم کرنے کی کوشش نہیں کرتے، ہم ان کو پالتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد کوئی ان نون گن مین نکلتا ہے اور ان کو جب مار دیتا ہے تو اس کے بعد کسی قسم کا کوئی الزام ہم کسی کو نہیں لگاتے، ہم خاموش بیٹھے رہتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے اس آدمی نے یا اس ان نون گن مین نے کون سا ہمارا کوئی سائنٹسٹ مار دیا، یا ہمارا کوئی ایجوکیشن کا کوئی مار دیا، یا کوئی ایسا کسی کو مار ڈالا جو کہ ہمارے لیے بہت ہی تعریفیں لے کر آ رہا تھا۔ وہ تمام کے تمام لوگ ٹیررسٹ ہوتے ہیں، مجرم ہوتے ہیں، اس لیے ہم خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں۔ ورنہ ہمیں تو چاہیے ہم جا کر یونائٹڈ نیشن میں جو ہم بھنگڑے ڈالا کرتے ہیں بار بار بھارت کے نام پر کہ جی کشمیر میں یہ ہو رہا ہے، ان کے کشمیر میں وہ ہو رہا ہے، تو ہم اس پہ کیوں نہیں جا کر چلاتے کہ دیکھیں جی ہمارے تو اتنے انمول رتن اور ہمارے تو اتنے قابل لوگ جو ہیں وہ بھارت نے مار ڈالے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو کچھ کہا نہیں جا رہا۔ اس طرح کی باتیں ہمیں ضرور کرنی چاہیے۔ دوسری طرف افغانستان کے ساتھ بھی ٹینشن ہماری بڑھتی چلی جا رہی ہے، اٹیکس پہ اٹیکس ہو رہے ہیں،
اور ان کو کنٹرول کرنے میں پاکستان کی اسٹیٹ بری طریقے سے ناکام ہو رہی ہے. پاکستان کی اسٹیٹ بالکل بھی افغانستان سے ہونے والے اٹیکس کو روک نہیں پا رہی ہے. اور ہم صرف یہ الزام لگا دیتے ہیں کہ جی افغانستان کے ساتھ تو بھارت ملا ہوا ہے اور بھارت کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ورنہ ہم تو بڑے اچھے لوگ ہیں، افغانستان والے تو ہماری واہ واہ کرتے نہیں تھکتے. لیکن پاکستان میں اس وقت حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں. پہلے تو لوگ کھلم کھلا ڈکٹیٹرشپ چلا کرتی تھی اور یہ لوگ جو ہیں وہ آرام سے حکومت پہ قابض ہو جاتے تھے یا قبضہ کر لیتے تھے. لیکن اب ایسا نہیں ہے، اب چھپ چھپا کے ڈکٹیٹرشپ چلتی ہے. ہوتا وہی ہے جو پہلے ان لوگوں کے زمانے میں ہوا کرتا تھا، لیکن اب کھل کھلا کے کوئی سامنے نہیں آتا ہے. ایک طرح کی ہارڈ شپ یا کہہ لیجئے کہ ہارڈ اسٹیٹ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کو، شاید بنا بھی چکے ہیں، صرف اناؤنس کرنا رہ گیا. بہرحال پاکستان میں رہنے والے پاکستانی جو کہیں باہر نہیں جا پا رہے، ویسے تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بیچارے کشتیوں میں جانے کی کوشش کرتے ہیں، لیگل طریقے سے کوشش کرتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں، مر جاتے ہیں. وہ مر جاتے ہیں لیکن پاکستان رہنے کی کوشش نہیں کرتے، پاکستان سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بنایا ہے ہم نے 80 سال میں وہ کنٹری جس کو ہم کہتے تھے کہ جی یہ تو یہاں پہ تو جی مسلمان اپنی مرضی سے رہیں گے، ٹو نیشن تھیوری کا چورن کھلا کھلا کر جو ابھی تک کھلا رہے. ہم نے یہ اسٹیٹ بنائی ہے لیکن ہم اسٹیٹ کو چلانے کے قابل نہیں ہیں. یہ بات اب شاید سب کی سمجھ میں آ چکی ہے. پاکستان جو ہے شاید کسی ایسے ایریا میں بن گیا جہاں پر ڈی ایچ اے بننا تھا، لیکن انگریزوں نے ہمیں یہ حصہ دے دیا اور اس کے بعد یہاں پر صرف وہی لوگ راج کر رہے ہیں جو ڈی ایچ اے میں ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں. اور باقی جو پولیٹیشین جو پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں وہ بھی بوٹ پالیشی. عمران خان بالکل صحیح کہا کرتے تھے، لیکن اس وقت پاکستان مجھے کہیں سے بھی ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا جو پاکستان کی حالت کو سدھار سکے، پاکستان کو بچا سکے. جہاں تک چائنا کی بات ہے تو اب وہ دن بھی آ گیا جس سے لوگ ڈرا کرتے تھے کہیں ایسا نہ ہو کہ چائنا اپنا پیسہ مانگ لے، اور اس کے لیے ہم چائنا کو اتنا مکھن لگاتے تھے کہ ہماری ساری فیکٹریز خالی ہو گئیں. لیکن شی جن پنگ کو رحم نہ آیا. شی جن پنگ نے بالکل پاکستان کا لحاظ نہیں کیا اور اب ان کا صاف صاف کہنا ہے کہ میرے پیسے نکالو نہیں تو پھر اپنی جگہ جو ہے وہ خالی کرو اور یہ سارا ایریا جو ہے اب میرا ہوگا. اور اس میں ہونے والی ہر چیز چاہے وہ ریئر ارتھ منرلز ہو یا کچھ بھی، وہ بھی چائنا کے قبضے میں چلا جائے گا. مجھے تو لگ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ کر کے یہ پورا پاکستان جو ہے ایک دن ہم چائنا کی ہی کالونی بنتے دکھائی دے رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں ان کا نہ تو پیسہ یہاں ہے، نہ ان کی فیملی یہاں ہے، اور ان کو لانے والوں کی بھی نہ تو فیملی یہاں ہے نہ ان کا پیسہ یہاں ہے. ہاں باہر چاہے وہ دبئی ہو، چاہے انگلینڈ ہو یا کوئی دوسری کنٹری کینیڈا وغیرہ، وہاں ان لوگوں نے بہت پراپرٹیز بنا لی ہیں اور ان کی اولادیں اور ان کی ساری جنریشن جو ہیں وہیں رہتی ہیں. یہاں پہ یہ صرف آتے ہیں لوٹ مار کرنے کے لیے، جیسے ڈاکو آیا کرتے تھے نا پہلے زمانے میں بھارت میں، یا جو پورا سب کانٹیننٹ تھا اس میں ڈاکو آتے تھے، لوٹتے تھے اور پھر کہیں اور جا کر رہ جاتے تھے. یہی حال ان لوگوں کا ہے. یہ سب پاکستان پہنچتے ہیں، پاکستان آتے ہیں، یہاں پر اپنی سیاست چمکاتے ہیں اور ان کو لانے والے اپنا کچھ فائدہ کرتے ہیں اور یہ لوٹ مار کر کے اور یہ لوگ کسی دور کے کسی کنٹری میں جا کے بس جاتے ہیں. اور یہاں پہ رہنے والے جو بیچارے جن کو لوٹا جاتا ہے وہ یہیں مرنے کے لیے اور یہیں مر کپ کے جانے کے لیے یہیں پہ رہ جاتے ہیں. یہاں سے میں چلتی ہوں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.